बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलते कालम के साथ मैं आमिर रज़ा ख़ान। और नेतन्याहू बाज नहीं आया। मैं बारहा ये बात कहता रहा हूँ कि नेतन्याहू इस तरह से बाज नहीं आएगा जिस तरह से हम चाहते हैं। ये लातों का भूत है, बातों से मानने वाला नहीं है। और इज़राइल ने कल एक ऐसी कॉन्फ्रेंस रखी जिसका सिर्फ मैं आपको उन्वान बताऊँगा तो आपको समझ आएगी कि इस कॉन्फ्रेंस का उन्वान 15 सितंबर को ही क्यों रखा गया। 15 सितंबर वो दिन था जब तमाम मुस्लिम दुनिया के सारी स्टेट्स दोहा कतर में मौजूद थीं और हंगामी इजलास किया जा रहा था। इसी दौरान तेल अवीव में क्या हो रहा था, ये आज के मेरे बोलते कलम का मौजू है। तेल अवीव में एक जो थी मीटिंग नहीं कहना चाहिए, कॉन्फ्रेंस थी जिसमें अमेरिका से आए सेनेटर्स जो हैं वो शरीक थे और उनसे ख़िताब किया है नेतन्याहू ने। इज़राइली वज़ीर आज़म ने ख़िताब किया और इस ख़िताब का उन्वान था 50 स्टेट्स 1 इज़राइल, यानी वो 50 मुल्क और अकेला इज़राइल। और इस उन्वान के तहत नेतन्याहू बोले और उन्होंने कहा कि आपके हाथ में जो मोबाइल है आप समझें एक छोटा सा इज़राइल का टुकड़ा है। ये लफ्ज़ बोले हैं उन्होंने कहा कि ये जो मोबाइल है, ये आपके हाथ में जो मोबाइल मौजूद है ये इज़राइल का एक छोटा सा टुकड़ा, यानी ये भी यहूदियों का बनाया हुआ है। उन्होंने कहा चेरी टमाटर तक तो हम बनाते हैं जो आपके सलाद पर गार्निश करता है। ये मुस्लिम दुनिया को वो टॉन्ट कर रहे थे और उन्होंने कहा कि बहुत सारी इजादात यहूदियों के मरहून मिन्नत है और हमें डराया जा रहा है और हमें कहा जा रहा है कि आपको असले के पुर्जे नहीं देंगे। बहुत सारे ममालिक मना कर रहे हैं। मैं उनको बता दूं कि इज़राइल ऐसी टेक्नोलॉजी रखता है कि वो जदीद से जदीद असला अज़ ख़ुद बना सकता है। सारी के सारा जो इजलास था, जो मीटिंग थी, उसको एक अखबार जिसका नाम इज़राइल टाइम है उसने पब्लिश किया है और उसमें उस पूरी तकरीर का मतन भी शाया किया गया है जिसमें बहुत सारे हवाला जात के साथ साथ हज़रत मूसा का हवाला दिया गया। और नेतन्याहू ने कहा कि जिस तरह से मूसा ने बनी इसराइल को फ़िरौन से निजात दिलाई थी, मैं भी एक निजात दहिंदा हूँ। इस दरिंदे को बताते हैं कि ये निजात दहिंदा है या दरिंदा है, ये मैं अलग से बात करता हूँ। लेकिन इस मीटिंग के अंदर उसने वो बात भी कही कि क्रिश्चियंस हमारे भाई हैं और हमारा मुल्क एक है। ये वही बनी इसराइल है जिसने हज़रत ईसा को मसलूब करने की मज़मूम साजिश की थी, तो वो तो अल्लाह ताला ने उनको उठा लिया, लेकिन इन्होंने तो अपनी पूरी साजिश की थी और अब ये जाकर उनको भाई कह रहे हैं। उसने कहा नेतन्याहू ने कि हम अमेरिका की जंग लड़ रहे हैं। हमने ईरान पर जो हमला किया था, दरअसल हमने यूरोप और अमेरिका को बचाया था क्योंकि ईरान ऐसे एटमी मिसाइल्स बना रहा था जिनकी मार यूरोप और अमेरिका तक थी और हमने जंग कर कर हमारे फ़ौजियों ने उन मिसाइल सिस्टम्स को ख़त्म किया। वो एटमी जो वार हेड्स हैं वो बनाने के बिल्कुल करीब था और ये हमें हमारी मालूमात के मुताबिक सिर्फ चंद रोज़ बाकी थे कि उनके पास 2 एटमी वार हेड मौजूद होने थे। इसलिए हमने ईरान के साथ जंग लड़ी। फिर उन्होंने हमास का जिक्र किया और उसने कहा कि हमास जो है उसने हमारे लोगों को ना सिर्फ कत्ल किया बल्कि कैमरे से फुटेज भी बनाई और उनको अगवा भी कर लिया, होलोकॉस्ट का भी नाम लिया। ये वो सारी बातें थीं जो वो करना चाहता था और उसको पब्लिश कराना चाहता था और जो ये चाह रहा है कि शायद उसकी इन गीदर भभकियों से मुस्लिम दुनिया डर जाएगी। याद रखें मुस्लिम दुनिया सिर्फ अमान का, बहरीन का, कुवैत का, कतर का नाम नहीं है। मुस्लिम दुनिया एटमी पाकिस्तान का नाम है। मुस्लिम दुनिया जदीद टेक्नोलॉजी, दिफाई टेक्नोलॉजी के हामिल तुर्की का नाम है। और मुस्लिम दुनिया के साथ दुनिया के बहुत सारे ममालिक मौजूद हैं जिनकी तादाद ये ख़ुद ही बयान कर रहा है 50 है। और ये 50 मिलकर अगर मैं क्या लफ्ज़ इस्तेमाल करूं करें तो शायद ये डूब जाए। मैं सिर्फ इतना कहूँगा। और नेतन्याहू होश के ना लो, तुम जिस तरह की जारहाना पॉलिसी अपनाए हुए हो बहुत जल्द तुम्हें इसका जवाब मिलेगा। मुस्लिम दुनिया एक हो चुकी। 15 सितंबर वो दिन है जिस दिन दुनिया के 50 मुस्लिम रियासतों ने मिलकर इस अज़्म का इजहार किया कि गज़ा के लोगों को आज़ादी मिलनी चाहिए, गज़ा के लोगों को जो है इस परेशानी में से उसका ख़ात्मा होना चाहिए और इज़राइल के जो इक़दामात हैं उनकी मज़म्मत करनी चाहिए हर फोरम पे।
ہمارے وزیر اعظم جو ہیں سعودی عرب جا رہے ہیں. سعودی عرب کل سے ان کا دورہ ہے, سعودی عرب 2 دن کا. اس کے بعد وہ برطانیہ جائیں گے, پھر امریکہ میں انہوں نے خطاب کرنا ہے, اور وہاں پر بھی شنید یہ ہے کہ وہ ڈونلڈ ٹرمپ سے ملیں گے اور غزہ کے مسئلے کو اٹھائیں گے. پاکستان اس وقت مرکزی حیثیت حاصل کر چکا ہے پوری دنیا کے لیے, اور پوری دنیا کی نظریں پاکستان پر ہیں. نتن یاہو کا یہ خطاب جو ہے سراسر کھلی دھمکی ہے. وہ جو ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ بات کہی کہ دوبارہ اسرائیل جو ہے حملہ نہیں کرے گا, تو سن لے کہ نتن یاہو نے کل والی تقریر کے اندر ایک مرتبہ پھر کہا کہ قطر کے اندر بھی دہشت گرد موجود ہیں, اور نہ صرف قطر میں بلکہ دیگر اسلامی ممالک میں بھی موجود ہیں. ہم حوثیوں پہ بھی حملہ کریں گے, یعنی شام پر بھی دوبارہ حملہ کریں گے, اور قطر پر بھی ہم حملہ کر سکتے ہیں کیونکہ ہمیں اپنے مفادات عزیز ہیں. تو اسلامی دنیا کی آنکھیں کھولنے کے لیے کل کا بیان ضرور تمام اسلامی دنیا کو پتہ ہونا چاہیے کہ نتن یاہو کے ارادے کیا ہیں, وہ کیا چاہتے ہیں, ان کی توسیع پسندانہ پالیسی کیا ہے, کیوں وہ گریٹر اسرائیل کے نعرے لگاتے ہیں. ملک تمام کے تمام اسلامی ملک جاگ چکے ہیں. صحیح کہا طیب اردوان نے کہ ہمیں یعنی مسلم دنیا کو مل کر ایک نیٹو جیسا ادارہ جو ہے اسٹیبلش کرنا چاہیے. پاکستان نے بھی ایک ایسی ٹاسک فورس بنانے کا کہا ہے, اور اس کی تجویز دی ہے کہ ایک ایسی ٹاسک فورس جو دفاع کے لیے استعمال کی جا سکے, ایک ایسی ٹاسک فورس کہ اگر دنیا کے کسی بھی حصے میں کسی اسلامی اسٹیٹ پر کوئی ملک حملہ کرے تو یہ ٹاسک فورس کھلے دل کے ساتھ فیصلے کرے, اور پھر اس کا جواب تمام اسلامی ملکوں کی طرف سے آنا چاہیے. یہ ایک طرح کی ایک بڑی جنگ کا آغاز ہے جس کا اعلان کل نتن یاہو نے کیا 50 اسٹیٹس 1 اسرائیل کا نام لے کر, اور دوسری طرف تمام اسلامی ملک جو ہیں اکٹھے ہو گئے ہیں. اکٹھے ہیں تو انشاءاللہ اکٹھے رہیں گے, اور اکٹھے رہ کر اس افریت کا, اس یہود کا, ان یہود کا مقابلہ کریں گے, اور امریکہ کا مقابلہ کریں گے جو خود کو اس دنیا کی سپر پاور سمجھ رہا ہے. وزیر اعظم شہباز شریف کا دورہ سعودی عرب, دورہ برطانیہ اور دورہ امریکہ, جس میں وہ اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی سے خطاب کریں گے, انتہائی اہم ہے. یاد رکھیے وہاں کیا جانے والا خطاب, کیونکہ پاکستان کل ہونے والی میٹنگ میں یہ بات کہہ چکا ہے کہ اسرائیل کی اقوام متحدہ سے رکنیت ختم کی جائے. وہ انسانیت سوز مظالم غزہ میں ڈھا رہا ہے, بھوکے پیاسے بچوں پر بم برسا رہا ہے اور ان کے مکانات کو تہہ و بالا کر رہا ہے. اس کی رکنیت اقوام متحدہ سے ختم کی جائے, اور یہی موقف لے کر وہ اب جنرل اسمبلی کے اجلاس میں بھی جائیں گے اور تقریر کریں گے. پاکستان لیڈنگ فرام دا فرنٹ ہے, پاکستان سعودی عرب کے ساتھ ہے, پاکستان تمام گلف اسٹیٹس کے ساتھ ہے, اور ان تمام گلف اسٹیٹس کے ساتھ پاکستان کے گہرے دفاعی روابط ہیں. یاد رکھیے پاکستان ایک ایٹمی قوت ہے. پاکستان وہ قوت ہے جو اپنے جہاز بناتا ہے, اپنا میزائل پروگرام بناتا ہے, اپنے انٹرسیپٹر سسٹمز رکھتا ہے, اپنے موبائل سسٹم بھی رکھتا ہے. یہ جو نتن یاہو نے برق لگائی ہے کہ آپ کے ہاتھ میں اگر میزائل ہے تو سمجھے اسرائیل کا ایک ٹکڑا ہے, یہ صرف برق ہے. وہ ڈرانے کی بات کر رہا ہے, ڈرنے کا معاملہ نہیں ہے. اس وقت تمام اسلامی دنیا کو اس ظالم اسرائیل کے خلاف ڈٹ جانا ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی. اللہ حافظ.